अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीमि सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अल-बक़रा का तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो हम आयतें पढ़ेंगे वो हैं 108 से लेकर 111 तक। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, शहनाज मकसूद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। तुरीदूना, या तुम चाहते हो, अन तसअलू रसूलकुम, कि तुम भी अपने रसूल से सवाल करो, कमा सुइला मूसा मिन क़ब्लु, जिस तरह इससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल किए गए। क्या तुम भी अपने रसूल से ऐसे ही मुतालबे करना चाहते हो जिस तरह बनी इसराइल ने अपने रसूल से किए? क्योंकि जब ये लोग मुसलमानों के दिलों में शक व शुबा डालते हैं तो वो कहाँ आकर पूछते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो उन्हें कहा जा रहा है कि तुम अपने रसूल को आकर ना सताना, क्योंकि इस तरह ईमान चला जाता है और कुफ्र आ जाता है। वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फ़क़द दल्ला सवाअस सबील, जो ईमान के बदले कुफ्र लेगा वो सीधे रास्ते से भटक जाएगा। इस आयत से ये पता चलता है कि फजूल बहस करना और बहाल की खाल उतारना ये नापसंदीदा है। मोमिन का काम क्या है? समीना व अताना, जब एक दफ़ा हमने मान लिया हमारा एतमाद हो गया, फिर तो झगड़ा ही ख़त्म। फिर ये कि नारवा मुतालबात जो हैं वो नहीं करने चाहिए, क्योंकि ऐसे मुतालबात सवालों की कसरत इंसान को सीधे रास्ते से भटका देती है। इंसान के अंदर नसीहत का जहन होना चाहिए कि कोई बात सुने तो इससे कोई सबक सीखे, इससे अपनी रूह और अपने अमल के लिए कोई ग़िज़ा ले। ये ना हो कि किसी के उस वक्त इंसान एतराज़ात और बहसें शुरू कर दे, डबल माइंडेड ना हो वो। वद्दा कसीर मिन अहलिल किताब, अहले किताब की एक और ख़ूबसूरत यहाँ बात बताई जा रही है, यानी खुसूसियत बताई जा रही है। इनमें से अक्सरियत मेजॉरिटी क्या चाहती है कि वो तुम्हारे ईमान लाने के बाद तुम्हें दोबारा यरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफ़ारा, कि वो तुम्हारे ईमान लाने के बाद तुम्हें दोबारा से फिर काफिर बना दे, यानी पिछले दीन पर ले जाएं। मदीने में या मक्के में जो लोग कन्वर्ट हो गए थे, अपने आबाई दीन छोड़कर मुसलमान हो गए थे, तो दिन ब दिन मुसलमानों की ये तरक्की अहले किताब से बर्दाश्त नहीं हो रही थी, उन्हें पसंद नहीं आती थी, क्योंकि वो ख़ुद तो मुसलमान हुए नहीं थे और उन्हें ये अच्छा नहीं लगता था कि कोई और मुसलमान हो, लिहाजा वो तरह तरह के फितने छोड़ते रहते थे। उनका मकसद था इसकी वजह से मुसलमान अपने दिल से बददिल होकर वापस पलट जाएं जहाँ से वो आए थे। तो अल्लाह ताला ख़बरदार कर रहे हैं, देखो बहुत से अहले किताब चाहते हैं कि तुम ईमान लाने के बाद तुम्हें वापस काफिर बना दें, और ये हर दौर में रहा है। जब भी कोई शख्स दीन के बारे में संजीदा होने लगता है या दीन के बारे में आगे आने लगता है तो दूसरे लोग कॉन्शियस हो जाते हैं। अच्छा, ये 5 टाइम मस्जिद जाता है, अच्छा इसने हिजाब कर लिया है, अच्छा इसने दाढ़ी भी रख ली है। ऐसा नहीं होता कि शैतान खुला छोड़ दे और आपको आसान रास्ता दे दे। तो यहाँ पर ख़बरदार किया जा रहा है, ऐसा क्यों है? हसदम मिन अनफुसिहिम, उनके हसद की वजह से, मिन बादि मा तबय्यना लहुमुल हक़, इसके बाद कि उनके लिए हक़ वाज़ेह हो चुका है। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले वो इनके इंतज़ार में थे, उन्हें निशानियां पता थीं। जब आप आए वो आपको पहचान गए, हक़ सामने आ गया, क्योंकि उनका ख़याल था कि नबूवत उनका कौमी हक़ है, उन्हीं की कौम में नबूवत आनी चाहिए। जो नहीं आई तो वो हसद का शिकार हो गए। जब हसद का शिकार हुए तो उन्हें अच्छा नहीं लगता था कि कोई और इस हसद को, इस हक़ को कबूल करे। तो इस पर मुसलमानों को ख़बरदार किया जा रहा है कि ऐसा होगा। मुसलमानों को गुस्सा और इश्तिआल आने लगा,
اس پر اللہ نے فرمایا فاعفو معاف کرو، درگزر کرو، وصفحو چھوڑ دو اس بات کو، اس پر زیادہ توجہ نہ کرو، حتیٰ یاتی اللہ بامرہ کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے۔ وہ فیصلہ کیا ہے؟ تم اتنے مضبوط ہو جاؤ، اسلام کو ترقی مل جائے، لیکن ابھی کیا کرو؟ معاف کر دو، درگزر کرو۔ غلطی کسی اور کی اور سمجھایا مسلمانوں کو جا رہا ہے کہ تم فتنے سے بچو، فساد نہ پیدا کرو اور اپنی صلاحیتوں کو ایسی جگہ نہ لگاؤ جہاں سے کوئی نتیجہ نہ نکلے، تاکہ تم اپنے کام کو پر فوکس کر سکو۔ انسان کی زندگی میں بعض مرتبہ جب فتنہ فساد ہوتا ہے تو جو اصل کام ہوتا ہے، جو اصل اس کا مقصد ہوتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ اس سے ہٹ جاتا ہے۔ تو ایسے میں انسان کو صبر سے کام لینا چاہیے۔ یہی بات یہاں بتائی گئی ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ عاجز نہیں ہے، وہ تمہاری مدد کرے گا، تمہاری ترقی ہوگی، فی الوقت تم صبر سے کام لو۔ یہ کیونکہ مکی صورت ہے، مدنی صورت ہے، مکے میں مسلمانوں سے کیا صبر کہا؟ صبر سے کام لو، ہاتھ روک کر رکھو۔ پھر ہجرت کی، ہجرت کے بعد ایک اور نئی مشکل پیش آئی۔ وہاں پر تو مخالفت تھی، لیکن مدینے میں مخالفت کے ساتھ منافقت بھی تھی، کیونکہ وہاں پہ ایک تیسرا گروہ تھا جو کہ منافق تھا، اور طرح طرح کے فتنہ فساد۔ اس کی وجہ سے بہت مشکل مسلمانوں میں ہو رہی تھی، مسلمان کچھ کرنا چاہتے تھے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فاعفو وصفحو، معاف کر دو اور درگزر کرو۔ واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اپنی ذاتی تربیت پر زور دو، اللہ سے تعلق مضبوط کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، صدقہ خیرات کرو۔ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوہ عند اللہ، اور جو بھی تم اپنے نفسوں کے لیے آگے بھیجو گے اسے جا کر کل اللہ کے پاس موجود پاؤ گے۔ ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک اللہ ساتھ ہے اس کے تم جو بھی عمل کر رہے ہو، وہ دیکھ رہا ہے، خیر ہے یا شر، چھپے یا کھلے، ہر چیز اللہ کی نظر میں ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کو حکمت سے کام لینا چاہیے، جذباتیت سے بچنا چاہیے۔ اگر یہ پتہ بھی چل جائے کہ کوئی شخص اسے نقصان پہنچا رہا ہے، یا آپ کا مخالف ہے، یا آپ کا دشمن ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ تم علی الاعلان مقابلے پر آ جاؤ۔ اس کے مقابلے میں دو طریقے اختیار کرو، ایک تو یہ اس کو اگنور کرنے کی کوشش کرو، اس کو بھڑکنے نہ دو، دوسرا یہ کہ اللہ سے مدد مانگو، صدقہ خیرات کے ذریعے اپنا دفاع کرو، یہ زیادہ بہتر ہے راستہ۔ اور خاص طور پر اس وقت جب انسان کمزور ہو، جب اس کے پاس اس کا کوئی سپورٹر نہ ہو، اور انسان یہ یاد رکھے میرا رب دیکھ رہا ہے، مجھے خیر سے ہی کام لینا چاہیے، کیونکہ اس کا اجر تو تمہیں مل ہی جائے گا۔ قالوا لن يدخل الجنۃ الا من کان ھدی اور نصارا، جو لوگ مسلمان ہوئے تھے تو کہتے تھے تم مسلمان نہ ہو، کچھ اور ہو جاؤ اگر جنت میں جانا چاہتے ہو، کیونکہ جنت میں تو صرف یہود و نصارہ ہی جائیں گے۔ تلک امانیہم، یہ ان کے اپنے خیالات ہیں، ان کی اپنی تمنائیں ہیں۔ قل ہاتوا برہانکم، کہا لاؤ اپنی کوئی دلیل، کہاں لکھا ہے کہ یہود و نصارہ ہی جنت میں جائیں گے؟ ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرے تو شکوک و شبہات میں پڑھ کر اسے مان نہیں لینا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے؟ دلیل مانگنی چاہیے، لاجک مانگنی چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔